अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि बिग बैश 2026 में पाकिस्तानी बड़े-बड़े स्टार प्लेयर जो हैं वो भी हिस्सा है। बाबर आज़म, रिजवान, शाहीन अफरीदी, हारिस रऊफ, बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जो खेल रहे हैं और टूर्नामेंट जो है वो अब एंड पर है और ख़त्म होने वाला है। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा रिजवान की, जो रिजवान के साथ जो सलूक किया गया बिग बैश में, उनकी बेइज़्ज़ती की गई। और कल के मैच में जो है स्टीव स्मिथ ने जो है बाबर आज़म के साथ जो सलूक किया गया और उसकी जो है उसकी इज़्ज़त ख़राब की गई और उसके साथ बदतमीज़ी की गई बाबर आज़म के साथ, तो ये इंतहाई दुःख की बात है। इख्तिलाफ़ आप रख सकते हैं, मेरा कोई फ़ेवरेट नहीं है, ना मेरे बाबर आज़म कोई फ़ेवरेट है, ना रिजवान फ़ेवरेट है, कोई भी मेरा फ़ेवरेट नहीं है। लेकिन जब बात आ जाती है पाकिस्तानियों पर, तो फिर डिफेंड करना पड़ता है। फिर हक होता है आपका कि आपका हक बनता है कि आप आवाज़ उठाएँ अपने प्लेयरों के लिए। तो सबसे पहले बात करूँगा रिजवान के साथ, जो सलूक किया गया मोहम्मद रिजवान के साथ मेलबर्न रेनिगेट्स ने। रिजवान बैटिंग पे खड़े थे और पीछे से आवाज़ लगाया गया कि आप आ जाएँ। मतलब उनको रिटायर आउट किया गया, बगैर आउट किए उसको बुलाया गया। तो एक किस्म की ज़्यादती है यार, बेइज़्ज़ती है ना। इंटरनेशनल लेवल पर आप क्रिकेट खेल रहे हैं, पूरी दुनिया देखती है यार, और फिर आप ऐसे बेइज़्ज़ती करते हैं इतने बड़े प्लेयर की, तो ये नाइंसाफ़ी होती है। चाहिए रिजवान को उसी दिन था कि वो उसी दिन टूर्नामेंट छोड़ के पाकिस्तान आ जाते, तो ये नौबत ही ना आ जाती आज। कल के मैच में बाबर आजम के साथ जो सलूक किया गया स्टीव स्मिथ ने, अब लोग कहेंगे कि भाई बाबर आजम ने मिसिंग कर दी। ठीक है, मिसिंग कर दी, लेकिन वो मेहमान बन के गया है वहाँ। अगर आपके घर कोई मेहमान आ जाए ना, तो आपको चाहिए कि आप उनको रिस्पेक्ट दें। अगर वो जो भी करे ना, आप उनको इज्जत देंगे। तो इसका ये हरगिज मतलब नहीं है कि आप उनकी बेइज्जती करें, आप उनका मजाक उड़ाएं। अब कल के मैच में जो है बाबर आजम ने लास्ट बॉल पर शॉट मारा और बॉल चली गई बाउंड्री पर फील्डर के पास, लेकिन स्टीवन स्मिथ ने मना कर दिया रन से। फिर स्टीवन स्मिथ ने इंटरव्यू में बात की थी कि हमने ड्रिंक्स ब्रेक में जो है हमने बात की थी, मैंने और बाबर ने, कि आपने मुझे स्ट्राइक देना है और मैं शॉर्ट बाउंड्री को टारगेट करूंगा, मैं हिट करूंगा। तो बाबर ने हाँ कर दिया। तो फिर बाबर इतना नाराज क्यों था जब बाबर आउट हुआ और बल्ले को जो है बाउंड्री पे मार दिया? तो इससे साफ नजर आ रहा था कि बाबर नाखुश था इस रवैये से। इतना बड़ा प्लेयर है और इतने मतलब जब आप बड़े लीग खेलते हैं और ग्लोबल लेवल पर जब आप क्रिकेट खेलते हैं, पूरी दुनिया देखती है यार। ये कोई गली मोहल्ले वाली क्रिकेट नहीं है, पूरी दुनिया देखती है। और पूरी दुनिया ने मजाक उड़ाया कि यार ये किस तरह की हरकतें हो रही है। टूर्नामेंट शुरू होने से पहले जब ये हिस्सा बने बाबर आजम, शाहीन और रिजवान, तो स्टेलियन ने कितनी मतलब मार्केटिंग की। पिक्चर्स देते थे भाई, वीडियोस देते थे कि किंग आ रहे हैं, ईगल आ रहे हैं, ये और वो, मतलब पैसे कमा रहे थे और खूब मतलब उनको इज्जत दे रहे थे। आसमानों पे जो है इनको उठाया गया। लेकिन जब अब टूर्नामेंट खत्म होने पर रहे, तो अब ये जो है इस तरह की सलूक कर रहे हैं पाकिस्तानी प्लेयरों के साथ। बाकी मुल्कों के प्लेयर भी खेल रहे हैं, लेकिन ये सब पाकिस्तानी प्लेयरों के साथ ये ज्यादती हो रही है। ये क्यों हो रही है? क्योंकि पूछने वाला कोई नहीं है। तो पीसीबी को चाहिए कि इनके खिलाफ सख्त एक्शन ले कि भाई अगर हम अपने प्लेयरों को इजाजत देते हैं किसी टूर्नामेंट के लिए, तो इसका हरगिज ये मतलब नहीं होता कि आप लोगों ने खरीद लिया। तो इनके खिलाफ आवाज़ उठाना चाहिए और पीसीबी को चाहिए कि स्पेशली वो ऑस्ट्रेलियन बोर्ड से बात करें कि भाई आप लोग गलत कर रहे हैं, इस तरह की हरकतें नहीं करनी चाहिए। क्योंकि बड़ा प्लेयर है बाबर आजम, मेरा कोई फेवरेट नहीं है, मैं वो नहीं करता, लेकिन मुझे पता है यार, मैं खुद क्रिकेट खेलता हूँ। ये एक किस्म बेइज्जती होती है और ये बहुत मतलब यार इंसान डिप्रेशन में चला जाता है यार। ये कोई मामूली बात नहीं होती, पूरी दुनिया देखती है यार। और फिर आपके फैन जो है वो फिर गुस्सा होते हैं, फिर आपके घर वाले उन पर क्या गुजरते हैं। तो ये मामूली बात नहीं होती, बहुत बड़ी बात होती है एक प्लेयर के लिए। आप किसी लोकल प्लेयर के साथ इस तरह हरकत करें ना, खुदा की कसम वो नाराज हो जाता है, वो भी जो है टूर्नामेंट छोड़ के चला जाएगा। लेकिन इंटरनेशनल लेवल पर अगर आप इस तरह की बेइज्जती करते हैं किसी बड़े प्लेयर की, और वो भी ऐसा प्लेयर को पाकिस्तान का वो इस वक्त सबसे बड़ा प्लेयर है बाबर आजम, जो कि दुनिया के टॉप बल्लेबाजों में उनका नाम आता है, और आप इस तरह की हरकतें करें। लेकिन कुछ गलतियां हमारी प्लेयरों की भी है, बाबर आजम की, कि वो 45-50 बॉलों पर जो है 55-60 रन बना रहे। तो टी20 की क्रिकेट जो है वो अलग है। अगर आप एक मुल्क जा रहे हैं एक लीग खेलने के लिए, तो ये मतलब है कि आपने वहां खेलना तेज है, आप 15 बॉलों पर 30 रन बना दें। लेकिन इस माइंडसेट के साथ बना दे कि यार सामने वाले को तो ये दिखे ना, सामने वाले को ये नजर आ जाए कि भाई हाँ इसने खेला है। अगर आप 40 बॉल पे 45 रन बना रहे, तो फिर जाहिर सी बात है उनको तो गुस्सा आएगा। अब स्टीवन स्मिथ ने जो है 42 बॉलों पे सेंचुरी मार दी और बाबर आजम ने 42 बॉलों पर 47 रन बनाए,
تو ظاہر سی بات ان کو غصہ تو ان کو آتا ہوگا. لیکن میں یہ نہیں کہتا کہ یار بابر نے غلط کیا یہ کیا اور بابر ایک ٹکے کا پلیئر نہیں ہے. مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک مہمان بن کے گئے وہاں. جب آپ مہمان بن کے جاتے ہیں نا تو پھر آپ کو چاہیے کہ آپ رسپیکٹ دیں اینڈ تک. اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بگ بیش لیگ یہ پاکستانیوں کا آخری سیزن ہوگا. اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ پاکستانیوں کو جو ہے اگلے سال وہ لیں گے یا حصہ ہوں گے, مجھے نہیں لگتا. لیکن چیلنجز ہوتے ہیں, ہر پلیئر کے ساتھ چیلنجز ہوتے ہیں. جب آپ کسی ملک جاتے ہیں نا, دوسرے ملک, تو وہاں کی کنڈیشن آپ کو اتنی آسان نہیں لگتی. چیلنجز تو ہوتے ہیں لیکن ایک میچ میں آپ کم از کم 30-35 بالوں پہ آپ 50 تو مار دینا یار. اب آپ نے 9 میچز کھیلے ہیں, رضوان اور بابر نے 9 میچز کھیلے ہیں, اور ایوریج آپ ان کی دیکھیں نا یار, رضوان کی ایوریج ہے 18 اور بابر کی ایوریج ہے 28. یہ وہ پلیئر ہیں جو انٹرنیشنل میں پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں اور 50-50 ایوریج کے ساتھ کھیلتے ہیں. لیکن ایک لیگ میچز میں ان کی ایوریج آپ دیکھیں کتنی کم ایوریج کے ساتھ یہ کھیلتے ہیں. تو پھر غصہ تو آتا ہے, ہر بندے کو غصہ آتا ہے کہ یار کس طرح یہ انٹرنیشنل میں اس طرح کھیلتے ہیں, اور جب یہ لیگ میچز میں آ جاتے ہیں تو پھر ان سے ہوتا نہیں ہے. شاہین کو آپ دیکھیں 4 میچز میں شاہین نے 2 وکٹیں لیے اور وہ بھی ٹیلنڈر کو آؤٹ کیے, مطلب اچھے بیٹسمینوں کو آؤٹ ہی نہیں کیے. تو اس طرح کی پرفارمنس تو پھر نہیں کرنی چاہیے نا. آپ کریں, آپ شروع سے مارے, آپ کو کوئی مطلب یہ نہیں ہے. لیکن آپ جب آپ بولوں کو ڈاٹ کرتے تو وہ مزہ ختم ہو جاتا ہے. پھر ایسے لگتا ہے کہ یار کہیں ٹیسٹ میچ سٹارٹ ہو گیا. تو کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یار چیلنجز ہوتے ہیں جب آپ اپنے کنڈیشن سے جب آپ باہر چلے جاتے ہیں نا دوسرے کنڈیشن میں, آپ کے لیے چیلنجز ہوتے ہیں. تو آپ نے چیلنجز کو ایکسیپٹ کرنا ہے, اس سے لڑنا ہے. میں اپنی بات کروں نا, جب میں اپنے گراؤنڈ میں کھیلتا ہوں نا تو میں مطلب بہت خوش ہوتا ہوں, مجھے مطلب ریلیکس ہوتا ہوں کہ یار اپنی وکٹ ہے, مجھے پتا ہے کہ یار وہاں بال کیسے آتی ہے, وہاں بال کیسے کرنا ہے, بیٹنگ کیسے کرنی ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے وہ وہاں سارا دن میں وہاں کھیلتا ہوں. لیکن جب ہم اپنے گراؤنڈ سے دوسرے گراؤنڈ جاتے ہیں نا, باہر جاتے ہیں نا, پھر ہمارے لیے چیلنجز ہوتے ہیں, کیونکہ وہ کنڈیشن ہمارے اگینسٹ ہوتی ہے, چیلنج ہوتی ہے کہ یار اس وکٹ پہ جو ہے بال کس طرح آئے گی, وہاں پہ بال کس طرح کرنی ہے, اور لمبی وکٹ ہوتی ہے. تو ہر چیز آپ کے اگینسٹ ہوتی ہے, لیکن آپ نے چیلنجز کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور ان کے مطابق آپ نے چلنا ہے. وہ الگ بات ہے کہ آپ کا دن نہیں ہوتا, لیکن جب آپ کا دن ہوتا ہے نا تو آپ ہر وکٹ پر اور ہر جگہ پر آپ کھیل سکتے ہیں. یہ نہیں ہوتا, لیکن جب آپ کا دن نہیں ہوتا نا تو آپ 1000 کوششیں کریں لیکن آپ سے نہیں لگیں گے. تو اسٹیون اسمتھ کا کل دن تھا, اس نے لگا لیے. تو کچھ لوگ کہہ رہے کہ یار بابر کا دن کب آئے گا. تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے یار. جب آپ نے اتنے بڑے لیول پر آپ نے کرکٹ کھیلنا ہے تو کم از کم اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیلے کہ سامنے والے کو نظر آ جائے کہ ہاں یار یہ کھیلنے والا ہے اور یہ کھیل رہے ٹیم کے لیے. اگر آپ اس طرح کھیلیں گے کہ ڈاٹ پہ ڈاٹ تو وہ تو یہی سوچیں گے کہ یار یہ اپنے لیے کھیل رہے ہیں, ٹیم کے لیے تو نہیں کھیل رہے. تو میں بات کر رہا تھا جو زیادتی بابر اعظم اور رضوان کے ساتھ ہوئی ہے, ان کے خلاف آواز اٹھانا چاہیے. لیکن ہمارے کچھ ایکس کرکٹر جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی اچھا ہوا, یہ ہوا, وہ ہوا. ہمیں پتہ ہے جب آپ اپنے دور میں کھیلتے تھے نا, وہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ آپ لوگ کس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کھیلتے تھے, وہ بھی ہمیں پتہ ہے. باتیں کرنا تو آسان ہوتا ہے نا, ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر یا میچ دیکھنا آسان ہوتا ہے, لیکن جب آپ خود کھیلتے ہیں نا, جب آپ گراؤنڈ میں اترتے ہیں نا, پھر آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یار کرکٹ کھیلنا کتنا مشکل کام ہے. فٹ بال کھیلنا, کوئی بھی اسپورٹس ہو, باہر سے دیکھنا آسان ہوتا ہے, لیکن جب آپ کھیلتے ہیں نا پھر آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یار کتنا مشکل کام ہوتا ہے. پریشر ہوتا ہے یار, ایک پریشر کو ہینڈل کرنا بہت مشکل کام ہوتا ہے. اور جب آپ پھر دوسرے ملک چلے جاتے ہیں نا اور کراؤڈ بھی آپ کے اگینسٹ ہوتی ہے اور آپ کے سپورٹر بھی نہیں ہوتے, اپنے ملک میں جو ہے آپ کے سپورٹر بھی ہوتے ہیں, تو آپ ریلیکس ہوتے ہیں کہ یار چلو اپنا ملک ہے اور اپنے لوگ ہیں تو خیر کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن جب آپ دوسرے ملک جاتے ہیں نا مہمان بن کے, تو آپ کے لیے چیلنجز ہوتے ہیں, پھر آپ کو چیلنجز سے لڑنا پڑتا ہے. تو یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے. اور جب اتنا بڑا پلیئر ہو گلوبل لیول پر, ان کا ایک نام ہوتا ہے بابر اعظم جیسے پلیئر, پھر وہ جب ایک ملک جاتے ہیں تو ان کا ایک الگ پریشر ہوتا ہے, بہت زیادہ پریشر ہوتا ہے, لیکن ہمیں یہ سمجھ نہیں آتی. تو یہ چیزیں تھی آج کی اس ویڈیو میں, یہ باتیں تھی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کے بٹن کو دبائیں, چینل کو سبسکرائب کریں. میں انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملوں گا ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.